अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो इख्तिलाफ़ात और जो एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानात हैं, वो सिलसिला अभी नहीं रुक सका। वो बयानात अभी भी आ रहे हैं, लेकिन इसी दौरान हमने देखा है कि ख़ुद हुकूमती जो इत्तेहादी जमात है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो है, उनके दरमियान भी एक आर्डीनेंस का मामला था जिस पर इख्तिलाफ़ात सामने आ रहे थे। और पीपल्स पार्टी के इख्तिलाफ़ात, अपोजिशन और ऐवान से वाकआउट के बाद हुकूमत ने वो आर्डीनेंस वापस तो ले लिया, लेकिन अभी भी उनके बाज़ जो इशूज़ हैं उन पर तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आज एक इवेंट पे अपने खिताब में ये कहा है कि कुछ कुव्वतें 18वीं तरमीम में जो इख्तियारात सूबों को दिए गए थे वो वापस लेना चाहते हैं और पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ एक मुहिम जो है वो चलाई जा रही है कि पीपल्स पार्टी काम नहीं करती। साथ ही एक जो अपोजिशन लीडर्स का मामला है कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर, हमने देखा कि उस पर पहले स्पीकर कौमी असम्बली ने ये कहा कि वो दस्तखत जो हैं वो वेरीफाई किए जाएंगे और कुछ लोग जो पीटीआई के हैं जिन्होंने दस्तखत किए हैं शायद वो इस मामले की मुखालफत कर रहे हैं। लेकिन अब एक मामला सामने ज़रूर आ रहा है कि अब हुकूमत और पीटीआई के दरमियान अपोजिशन लीडर के मामले पर बाज़ नुकात पर इत्तफाक नज़र आ रहा है और अभी तक महमूद खान अचकज़ई साहब के सिवा किसी ने जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं अपोजिशन लीडर के लिए वो जमा नहीं करवाए और स्क्रूटनी का जो अमल है वो भी कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक जारी है और ये उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि कल तक शायद नोटिफाई किया जाए महमूद खान अचकज़ई साहब को। मुख्तलिफ इशूज़ हैं, ख़ुद जो पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान इख्तिलाफ़ात हैं उस पर भी हम गुफ्तगू। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, सेनेटर आगा शाहज़ेब दुरानी साहब और शेला रज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया। शेला साहब आपका भी बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। शाहज़ेब साहब आपसे शुरू करेंगे। अभी पीटीआई के दरमियान जो इख्तिलाफ़ात हैं, आप और पीटीआई के दरमियान इख्तिलाफ़ात तो सामने आ रहे हैं, लेकिन आपकी जो अपनी इत्तेहादी जमात है वो भी बाज़ इशूज़ पर आपसे नाला नज़र आ रही है। जो हाल ही में जो आर्डीनेंस वाला इशू था, फिर आज बिलावल साहब ने कहा है कि कुछ कुव्वतें 18वीं तरमीम में जो दिए गए इख्तियारात हैं वो वापस लेना चाहते हैं। क्या हुकूमत करने जा रही है? जी, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन दिस शो। सबसे पहले तो मैं कहूँगा जिस तरह आपने बताया कि इख्तिलाफ़ात हैं, इस तरह की कोई इख्तिलाफ़ात नहीं है। एक्चुअली जब इस तरह की हुकूमत अलायंस होती है तो अलायंस में लोगों की कोई लोगों की डिमांड हो सकती हैं, उनमें कोई कहीं पे आपके जो है ना वो डिसएग्रीमेंट्स हो सकती है, लेकिन कोई इख्तलाफ नहीं है। और ये यूजुअली हमेशा से एक दूसरे के साथ इस तरह मामलात में चलते रहे हैं। कभी उन्होंने वर्कआउट किया, कभी हमने वर्कआउट किया, फिर हम वर्कआउट करने के बाद हम जाकर उन्हें मना लेते हैं। उनकी कोई अगर चिपखलिश हो जाती है तो इसको इस तरह ये कहना कि ये कोई इख्तलाफ है और इसकी वजह से कोई खुदा न खास्ता जो है ना वो हुकूमत को कोई ख़तरा है, या तो इस तरह की कोई बात नहीं है। जहाँ तक आपने बात की 18वीं तरमीम की और उसमें कुछ तो देखें अगेन, जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुई तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में बहुत सारी चीज़ें डिसाइड हुई कि हुकूमत, और उसके बाद 18वीं तरमीम आती है। 18वीं तरमीम में भी एक 18वीं तरमीम को हुए अब तकरीबन को 15 साल हो चुके हैं। अब 15 साल में हमने बहुत सारे जो है वो फार्मूले इस्तेमाल किए उस वक्त कि जी प्रोविंशियल सुप्रीमेसी होनी चाहिए, एजुकेशन को वहाँ पे आपने जो है ना कहा कि प्रोविंशियल सब्जेक्ट बनना चाहिए, हेल्थ जो है वो प्रोविंशियल सब्जेक्ट बन जाए। इसी तरह डेवोल्यूशन में बात हो गई थी, लेकिन अब इसमें ये कोई हरफ आखिर तो नहीं है। आप हमेशा 27 18 के बाद 19वीं आई, 19 के बाद 20वीं आई, 20 के बाद 21वीं आई। एंड इफ देयर इज अ रूम फॉर इम्प्रूवमेंट, इफ देयर इज अ रूम फॉर इम्प्रूवमेंट, वक्त के हिसाब से आपके वक्त की नज़ाकत को देखते हुए, माहौल को देखते हुए, आबादी को देखते हुए, अपने मसाइल को देखते हुए, जियो पोलिटिकल इशूज़ को देखते हुए, ग्लोबल जोग्राफी को देखते हुए, ग्लोबल जियो पोलिटिकल सिचुएशन को देखते हुए, आप हमेशा से रूम फॉर इम्प्रूवमेंट को देखते हुए आप मजीद बेहतर से बेहतर करने की गुंजाइश होती है उसमें। चलें ठीक है, लेकिन शैला साहिबा मैं आपकी तरफ आऊँगा। एक सवाल जो शाहज़ेब साहब ने कहा कि कोई इख्तिलाफात नहीं है, होते रहते हैं, बातचीत होती है, वाकआउट होता है और बातचीत के बाद मना लिया जाता है। कल बिलावल साहब ने पार्लिमानी पार्टी का इजलास जो था उसकी सदारत भी की। पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो गए मुस्लिम लीग नून के हवाले से, या अभी भी कुछ इशूज़ पर आपके तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार हैं? अच्छा देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है ना सपोर्टर है, अलाई है इनकी इस्तेकाम पार्टी MQM जो कि पार्ट ऑफ द कैबिनेट है। ठीक है, तो हमारे मैनिफेस्टो से लेकर बहुत सारी चीज़ में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं जिसकी वजह से हम पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं बने। और हम ये समझते हैं कि क्योंकि इनका नंबर ज़्यादा था, हमने PTI को भी ऑफर दी थी कि अगर वो भी हुकूमत बनाएंगे तो हम पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं होंगे, और इनका राइट है कि फिर ये अपने मैनिफेस्टो को एक्सरसाइज करें। तो एक तो बात ये है। दूसरा जो हमें इख्तलाफ हुआ वो ये था कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब एक
بہت میں سمجھتی ہوں قابل آدمی ہیں. ان کی پریزنس میں ایسا کیسے ہو گیا کہ اسمبلی کال ہو گئی اور آپ نے آرڈیننس تو لیا لیکن آپ نے سپریم کمانڈر کے اس پہ آپ نے سائن ہی نہیں لیے. ایسا تو نہیں تھا نا کہ آپ نے ایک دفعہ سائن لیے اور پھر وہ واپس آ گئے ہوں اور پھر آپ نے دوبارہ بھیجے ہو نہیں ہوئے تو آپ نے لگا دیا. تو یہ دو باتیں جو تھیں یہ بہت بڑی باتیں تھیں جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی نے ناراضگی شو کی. اس میں سے پیپلز پارٹی کا مسئلہ نہیں تھا کہ زرداری صاحب صدر ہیں, اس میں آئین کا مسئلہ تھا کہ صدر کی کیا حیثیت ہے اور اسمبلی کو کال کر کے آپ نے جو ہے آرڈیننس کیسے دیا. ڈیورنگ دا سیشن آرڈیننس نہیں آتا. تو ایک تو ہو گئی یہ بات. اب جو دوسری بات میں نے آپ سے کی وہ یہ تھی کہ ظاہر ہے کہ ہمارے مینیفیسٹو کے ڈفرینسز ہیں, تو اب ہم خلاف نہیں ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے, لیکن پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ایسی ہونی چاہیے جس سے آپ کو نظر آئے کہ کیا فائدہ ہوگا. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی آئی اے کے کچھ پراپرٹیز بھی تھیں جو کافی زیادہ تھیں. ہم نہیں چاہتے تھے کہ پی آئی اے کی نجکاری ہو اور وہ پراپرٹیز کو بھی اگر ہم صحیح قیمت لگائیں. اب ہم اسلام آباد جیسی جگہ میں 20 کروڑ میں کر دیں ہم نے تو یہ کوئی اچھی نجکاری نہیں ہوئی. تو اس پہ ہمیں ریزرویشنز ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے ذرا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ جو کر رہی ہے اس کو ذرا مزید اس کو بہتر کرے. تو یہ بہتر کیا جائے یا اتحادیوں کو اعتماد ملے نہیں ہے. اور دوسرا جو ہے جو آج بھی ہمارے یہاں بات ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ بھائی گیس جو ہے اس کا مسئلہ ہو رہا ہے سندھ میں بہت زیادہ اور ہم سب سے بڑے پروڈیوسر. لیکن ہمایوں صاحب یہ جو ایک معاملہ ہے ہم نے دیکھا کہ آپ لوگوں نے جو ابھی سندھ کا دورہ کیا, سی ایم صاحب کے حوالے سے جو باتیں ہو رہی ہیں, پھر آپ کے حوالے سے ایک بات ہو رہی ہے کہ آپ نے بات چیت بھی کرنی ہے یا صرف ایگریسو پولیٹکس کے ذریعے آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی پی ٹی آئی کے لیے راستہ نکلے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں سب سے پہلے تو ایک چھوٹا سا کمنٹ ہے جو آپ کہہ رہے تھے کہ ابھی شیلا رضا صاحبہ کہہ رہی تھی کہ قانون کے مطابق آئین کے مطابق جب نیشنل اسمبلی کال ہوئی ہو تو آپ آرڈیننس وغیرہ نہیں کر سکتے. میں سوال پوچھوں گا کہ ان لوگوں نے ابھی تک آئین اور قانون کا کون سی شق صحیح طریقے سے استعمال کی ہے؟ مثال کے طور پہ آپ کا جو آئین ہے آرٹیکل 60 کے تحت کہتا ہے کہ جب چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین, میں سینٹ کی بات کروں اور اسی طرح ایم شور نیشنل اسمبلی کے اپنے ہوں گے کہ جب لیٹس سے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر الیکٹ ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد دو موسٹ امپورٹنٹ پوزیشنز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ سینٹ میں جائیں گے تو اس میں رولز 16 ہیں. اس کا سب کلوز 1 ہے کہ جس میں کہتے ہیں کہ 15 دنوں کے اندر آپ نے اپوزیشن لیڈر کو الیکٹ کرنا, مطلب نامینیٹ کرنا ہے یا نوٹیفائی کرنا ہے. اس کی نامینیشن بیس کرتی ہے جو میکسیمم نمبر آف اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ جب اس کو کہہ دے کہ یہ ہمارا وہ ہے تو میکسیمم نمبر والے آپ اس کو نامینیٹ کر دیتے ہیں 15 دن کے اندر. اس کو اگر آپ دوسری طرف سے نیشنل اسمبلی میں دیکھ لیں تو نیشنل اسمبلی میں اس میں آ جاتا ہے میرے خیال میں رولز 39 آ جاتا ہے. اس کے لحاظ سے اس کا سب کلوز اے آ جاتا ہے کہ اگر درمیان میں ہٹا دیں تو پھر آپ اس کو بتا دیتے ہیں کہ ایک سب کلوز کس لحاظ سے آپ نے اس کو دوبارہ نوٹیفائی کرنا ہے ود ان شارٹ پیریڈ آف ٹائم. اور وہی ساری چیزیں, صرف اس میں تھوڑا بہت آگے پیچھے وہ چیزیں. تو ان لوگوں نے آج تک کیا کون سا کام ہے جو یہ ان کے لیے ان کے دستخط کے انتظار کریں؟ پیپلز پارٹی ٹھیک کر رہی ہے نا, احتجاج تو کر رہی ہے. دیکھیں مجھے ایک بات بتائیں, احتجاج کی بات نہیں ہے, آپ مجھے بات بتائیں. ایک آرڈیننس ہے جی, نیشنل اسمبلی ہے, آرڈیننس پاس کرے اور وہ بھی بغیر دستخط کے. مطلب مجھے آپ سمجھا دیں یہ بتاتا ہے پورا سسٹم کتنا انکمپیٹنٹ ہے. مطلب ایک مسئلہ میں بات کر رہا ہوں, میں آپ کے ڈان کے کسی ایک بندے کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں پریزیڈنٹ آف پاکستان, پرائم منسٹر آف پاکستان, گورنمنٹ آف پاکستان, اسٹیٹ آف پاکستان کی بات کر رہا ہوں کہ وہ ایک آرڈیننس کو پاس کرا دیتے, ڈال دیتے بغیر سگنیچر آف دا پریزیڈنٹ. کین یو امیجن دا اسٹیٹ آف افیئرز آف دس کنٹری؟ اچھا پھر اس پہ یہ ہمیں کہتے ہیں کہ بھائی جان آپ لوگ پنجاب کیوں جا رہے ہو, سندھ کیوں جا رہے ہو, آپ کو تو اپنے وہ کرنا چاہیے. ارے بھائی ہر ملک کے کتنے دورے آپ لوگوں نے کر دیے, پاکستان کی آج حالت کیا ہے؟ کتنے ملکوں کے دورے کر لیے, پاکستان کی آج حالت کیا ہے؟ آپ ہمیں بات بتاؤ, آپ کو تو یہاں پہ یہ بھی نہیں پتا کہ کس وقت کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے. خدا کا خوف کرے اس ملک کے ساتھ
40 साल आप लोगों ने तबाह कर दिए, अल्लाह के लिए हमारी जान बख्श दो, अल्लाह के लिए हमारी जान बख्श दो। हुमैद साहब, सर अगर इजाज़त दें तो यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद यही सवाल उठाए वो शाहजेब साहब के सामने रखेंगे। नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं।